वफाकी काबीना लॉकडाउन में नरमी पर मुत्तफिक, हतमी फैसला आज कौमी राब्ता कमेटी के इजलास में होगा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में मंजूरी की सूरत में इतलाक 31 मई से होगा। जो भी कारोबार हैं, छोटे कारोबार हैं, ट्रांसपोर्ट है किसी हद तक, और मुख्तलिफ ऐसी एक स्टेज मरहलावार ओपन अप किया जाए इस लॉकडाउन को कि जो गरीब है उसको मजदूरी का मौका मिल सके। तो उसमें जो सबसे अहम चीज़ है वो उन कवायद व ज़वाबत, ये SOPs पे स्ट्रिक्ट अमल दरामद, क्योंकि हम अफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि ये चीज़ दोबारा भी हो सकती है। वफाकी काबीना के अरकान का 1 माह की तनख्वाह कोरोना रिलीफ फंड में देने का ऐलान। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं, लॉकडाउन में नरमी के बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट समेत हर चीज़ को मरहलावार खोला जाएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने नून लीग और पीपल्स पार्टी पर भी तनकीद के निश्तर बरसा दिए। वफाकी वज़ीर असद उमर की ज़ेर सदारत नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में अहम इजलास। NCOC की जानिब से लॉकडाउन में नरमी की तजावीज़, ट्रांसपोर्ट की बंदिश का खात्मा, कोरोना से बचाव के कवायद पर अमल दरामद से मशरूत। इस्लामाबाद के अस्पतालों में मखसूस OPTs को फ़ाल करने का फैसला। हुकूमत पंजाब का 9 मई से लॉकडाउन में नरमी का फैसला। 15 रमज़ान से कपड़े की दुकानों को 6 घंटे खुलने की इजाज़त होगी। सनत और हरफत से मुतालिक दुकानें भी खुलेंगी। आवाम को पार्कों में भी जाने की इजाज़त होगी। बाकायदा ऐलान 8 मई को होगा। अपनों में ईद मनाने वाले परदेसियों के लिए बड़ी खुशखबरी। मुल्क भर में 10 मई से ट्रेनें जुज़वी तौर पर हल पड़ेंगी। खुसूसी ट्रेन ऑपरेशन के लिए ऑनलाइन बुकिंग 9 मई से शुरू होगी। तर्जुमान रेलवे का 60 सीट्स बुक होने के बाद बुकिंग रोकने का ऐलान। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के अहदेदारों का लॉकडाउन बढ़ाने का मुतालबा। हुकूमत से तिब्बी अमले के तहफ़्फ़ुज़ात को यकीनी बनाने का भी कह दिया। कहा, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस के अस्पतालों को कोरोना मरीजों के लिए ज़ेर इस्तेमाल लाया जाए। हमारे लिए तो बहुत दुख की बात है कि हमारा अपना ही सोल्जर जो है वो ये जंग हार गया है, तो ये बहुत दुख की बात है हमारे लिए। बाकी के इंतजाम आप लोगों के सामने आ गए हैं, और 2 चीज़ें थी इसमें। एक तो ये कि समाजी जो खौफ है इसको ख़त्म होना चाहिए। ये पेंडेमिक है, ये वायरस है, ये किसी को भी लग सकता है, और इसमें फ्रंट लाइन के डॉक्टर तो ज़रूर मुतासिर होंगे जो कि उन मरीजों का इलाज कर रहे हैं, और ये डॉक्टर भी उन्हीं में से एक हैं। कराची में डॉक्टर फुरकान की मौत मुअम्मा बन गई। डॉक्टर फुरकान किन अस्पताल तक पहुंचे? इंडस अस्पताल और SIUT ने डॉक्टर फुरकान के अस्पताल आने की तरदीद कर दी। अस्पताल के कैमरों में भी एम्बुलेंस नजर नहीं आई। सेक्रेटरी जनरल PMA डॉक्टर कैसर सज्जाद का तहकीकात का मुतालबा। सिंध हुकूमत ने डॉक्टर फुरकान की मौत की तहकीकात के लिए कमेटी बना दी। तर्जुमान सिंध हुकूमत ने तहकीकाती कमेटी की रिपोर्ट कल तक मुरतब होने का ऐलान कर दिया। मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि डॉक्टर फुरकान की मौत से मुतालिक मुतज़ाद आरा सामने आए, जल्द हक़ाइक़ सामने आ जाएंगे। मुल्क में कोरोना के मरीजों की तादाद 22,000 से तजावुज़ कर गई। मोहलिक वायरस से 514 अफराद जाँ बहक हो गए। सिंध में 8,189, पंजाब में 8,133, खैबर पख्तूनख्वा में 3,499, बलोचिस्तान में 1,321, गिलगित में 372, इस्लामाबाद में 464 और आज़ाद कश्मीर में 71 अफराद कोरोना वायरस का शिकार। में इस वक्त एक आप लोग देख सकते हैं इस तरह के इस छोटे से उसमें रूम में, जो कि बिल्कुल ही आप सब लोग देखेंगे एक इस तरह का रूम है। देखें इस रूम में मैं बंद हूँ सुबह 5 बजे से। कल से एक रूम है, ना इसमें वॉशरूम है, ना इसमें कोई आने की जगह है, ना यहाँ पे किसी के जाने की जगह है। मैं यहाँ पे बैठी हूँ, एडमिनिस्ट्रेशन से रिक्वेस्ट की है। इस्लामाबाद में पिम्स के डॉक्टर का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। मुतासिरा डॉक्टर का वीडियो पैगाम। कहा, टेस्ट मुस्बत आने पर कमरे में बंद कर दिया गया। डॉक्टर के हुकाम से किसी बेहतर जगह मुंतकिल करने की अपील। गवर्नर सिंध के दौरा मटियारी की आफ्टर शॉक्स जारी। इमरान इस्माइल से मुलाकात करने वाले मजीद 6 अफराद में कोरोना की तस्दीक।
ضلع میں کورونا مریضوں کی تعداد 15 ہو گئی۔ بلاول بھٹو زرداری نے گورنر سندھ پر الزام دھر دیا، کہا سندھ حکومت کے ریلیف پیکج پر گورنر دستخط نہیں کر رہے، وفاقی حکومت خیبر پختونخوا میں بھی کچھ نہیں کر رہی، وفاق سے تمام صوبوں کی مدد کا مطالبہ۔ کراچی پولیس کورونا وائرس کے نشانے پر پولیس کا دوسرا جوان بھی کورونا سے زندگی کی بازی ہار گیا۔ AVLC اہلکار کو گھر میں قرنطینہ کیا گیا تھا۔ 26 اپریل کو کورونا ٹیسٹ مثبت آیا تھا۔ خبردار، ہوشیار، اب سائیکل چلانے والے بھی تیار ہو جائیں۔ سائیکل کی سواری کے دوران ہیلمٹ پہننا لازمی قرار، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی۔ کراچی میں ایک اور دل خراش واقعہ، گلستان جوہر میں رہائشی فلیٹ کی چھت کا ایک حصہ گر گیا، ملبے تلے دب کر 3 افراد جاں بحق ہو گئے، جاں بحق افراد میں ایک خاتون بھی شامل۔ متحدہ عرب امارات کی ریاست شارجہ میں کثیر المنزلہ عمارت میں آگ لگ گئی، آگ نے پوری عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، متعدد افراد زخمی، آپ کو ٹاور اور اس کے قریبی عمارتوں کو خالی کرا لیا گیا۔ رمضان المبارک کے مبارک مہینے میں بھی کے الیکٹرک کی حد درمی جاری، سحری کے وقت ملک بیشتر علاقوں میں بجلی غائب، شہری شدید پریشانی سے دوچار رہے۔ رمضان المبارک میں معصوم بچوں کی روزہ کشائی کی خوشیاں، جی ٹی وی کی ٹیم آپ کی خوشیوں میں شریک، ننھی آسانیہ کی خوش آمالی نے والدین کے دل باغ باغ کر دیے۔ جی ٹی وی میرپور ماتھیلو کے معذور مگر باہمت رکشہ ڈرائیور کی مدد کا ذریعہ بن گیا، علی گوہر کی خبر نشر ہونے کے بعد ASP مالی امداد کرنے گھر جا پہنچا۔ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ شدید مالی بحران کا شکار، ملازمین تنخواہوں کے لیے رل گئے، واٹر بورڈ نے حکومت سے 1.5 ارب روپے کی خصوصی گرانٹ مانگ لی۔ بھارت کے خلاف فلموں اور ڈراموں پر سرمایہ نہیں لگایا جاتا، معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر نے پروگرام دستک میں راز سے پردہ اٹھا دیا، کہا 95% ڈرامہ نویس بیرونی دباؤ اور ہدایت پر لکھتے ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 4.25 لاکھ کے قریب جا پہنچی، 2,60,000 کے قریب ہلاکتیں۔ اٹلی اور برطانیہ میں بدستور کورونا کے وار ہلاکتیں 19,000 کو کراس کر گئی۔ فرانس کورونا وائرس نے 70,000 سے زائد امریکیوں کی جان نگل لی، جان لیوا وائرس نے امریکی معیشت کو بھی چت کر دیا۔ ٹرمپ حکومت پہلی بار دوسری سہمائی کے دوران $30 کھرب کا قرض لے گی۔ امریکی صدر نے کورونا کے خلاف ٹاسک فورس ختم کرنے کا بھی اعلان کر دیا۔ کورونا وائرس سے بچنا چاہتے ہیں تو لمبی تان کے سو جائیں، امریکی ماہرین نے مہلک وائرس سے بچنے کا آسان طریقہ بتا دیا، جسم کے مدافعاتی نظام کو مضبوط کر کے بیماری سے بچا جا سکتا ہے۔ لیجنڈ کرکٹر جاوید میانداد نے 90 کی دہائی میں فکسنگ سکینڈل میں ملوث کھلاڑیوں کو پھانسی دینے کا مطالبہ کر دیا، کہا وزیر اعظم قانون بنوائیں، جوئے میں ملوث کھلاڑیوں کو پھانسی دلوائیں۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری، لاہور کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، گرمی کی شدت میں کمی، ننکانہ صاحب اور گردونواں میں گرج چمک کے ساتھ بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ ہارون آباد میں وقفے سے بارش سے سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا۔ اور کراچی میں آج بھی موسم گرم رہے گا، سمندری ہوائیں بند، محکمہ موسمیات کی 4 دن تک درجہ حرارت 42 سے 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کی پیش گوئی۔